आसानियों का पीछा छोड़ मुश्किल की तरफ जा, जो लोग आग में जलते हैं वही सोना बन के उभरते हैं। क्या आप जानते हैं कि दुनिया की 70 से 80% पॉपुलेशन और पाकिस्तान में 60 से 70% पॉपुलेशन एवरेज ज़िंदगी गुजार रही है। यानी अगर मैं ओवरऑल बात करूं ओवरऑल वर्ल्ड की, तो हर 100 में से 80 लोग जो हैं वो एवरेज और औसत ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मीडियोकर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इस वीडियो में आपको बताने लगा हूं कि अगर आप एक एवरेज ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो उसके क्या सिम्टम्स हैं, उसके क्या साइंस हैं, और उसके बाद आपको बताऊंगा कि अगर आपकी ज़िंदगी एवरेज है तो आपने एवरेज से ख़ुद को एक कामयाब इंसान कैसे बनाना है। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए जी, आपको पता है कि ज़्यादातर लोग नाकाम इसलिए नहीं होते कि वो नाकाम होने के काबिल होते हैं, बल्कि वो नाकाम इसलिए होते हैं कि वो कुछ पोशीदा आदतें, सीक्रेट हैबिट्स कह लें, सीक्रेट हैबिट्स और ज़हनी पैटर्न्स में फंसे रहते हैं जो इन्हें एवरेज बनने पर कायम रखते हैं। तो अच्छी खबर ये है कि जब आप इन पैटर्न्स को वाज़ेह तौर पर देख लेते हैं तो फिर इनसे निकलना हैरत अंगेज़ हद तक आसान हो जाता है। तो इसके लिए मैं आपको 6 स्टेप ऐसे बताने लगा हूँ। पहले मैं आपको बताऊंगा कि एवरेज रहने वालों में 6 ऐसी बातें कौन सी होती हैं, आपने इन्हें ओवरकम या ख़त्म करके कामयाब इंसान कैसे बनना है। तो नंबर 1 पॉइंट, बहुत अहम पॉइंट जो आपको एवरेज बनने पर मजबूर करता है, मीडियोकर बनने पर मजबूर करता है, वो है कंफर्ट जोन, आराम का चक्कर। ये तरक्की का सबसे बड़ा दुश्मन है, लिटरली ये तरक्की का सबसे बड़ा दुश्मन है। जैसे जैसे आगे पॉइंट्स बढ़ते जाएंगे आप हैरान होते जाएंगे कि यार ये छोटी छोटी आदतें हैं, छोटे छोटे स्टेप्स हैं जो हमें नाकाम बनाए फिरते हैं। तो नंबर 1, जैसे मैंने आपको पहले बताया, कंफर्ट जोन, आराम का चक्कर। अक्सर लोग पूरी ज़िंदगी इसी चक्कर में गुजार देते हैं। आराम, एक जैसी रूटीन, कम से कम चैलेंज या चैलेंज ना होने के बराबर, और ज़िंदगी में कुछ नया ना होना। ये चक्कर हमें महफूज लगता है, आराम का चक्कर, कंफर्ट जोन का चक्कर हमें महफूज लगता है, मगर यही चेंज की राह में सबसे बड़ी रुकावट होता है। अब मैं आपको बताने लगा हूँ कि ये आराम का चक्कर हमें एवरेज कैसे बनाता है। देखिए जी, दिमाग का बुनियादी निज़ाम आराम और सुकून को तरजीह देता है। तकलीफ़ या मुश्किल को ख़तरा समझा जाता है, चाहे असल में वही तरक्की का रास्ता हो। अब इसे ओवरकम कैसे करना, इससे निकलना कैसे है। इससे निकलने का तरीका एक सादा सा है, और वो ये है कि रोज़ एक छोटा सा गैर आरामदा अमल करें। तकलीफ़ को सज़ा नहीं, कामयाबी की सीढ़ी समझें। अपने आप से कहें कि अगर ये मुश्किल है तो यही सही रास्ता है। तो नंबर 1 स्टेप जो हमें नाकाम या एवरेज बनाता है वो है कंफर्ट जोन या आराम का चक्कर। नंबर 2 स्टेप भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। नंबर 2 स्टेप है दी ट्रैप ऑफ बिजीनेस, मसरूफियत का जाल या मसरूफियत में फंस के रह जाना। अक्सर लोग दिन भर मसरूफ़ रहते हैं मगर आगे नहीं बढ़ते, मेहनत करते हैं लेकिन फिर भी नाकाम रहते हैं क्योंकि वो मसरूफियत के जाल में फंसे रहते हैं। और ये पॉइंट भी हमें एवरेज बनाता है। देखें जी, मोबाइल, सोशल मीडिया और नोटिफिकेशन दिमाग की तवज्जो तोड़ देते हैं। बैक वक्त कई काम करने से मसरूफियत तो मिलती है मगर तरक्की नहीं होती, मगर प्रोग्रेस नहीं होता। और लोग रील्स में दिन गुजार देते हैं और कुछ प्रोडक्टिव नहीं करते, और वो मसरूफ़ भी रहते हैं लेकिन एवरेज भी रहते हैं। तो इससे निकलने का तरीका क्या है? इससे निकलने का तरीका सादा सा है कि ज़्यादातर नोटिफिकेशन बंद कर दें, ऑफ़ कर दें, और काम शुरू करने से पहले तय करें कि आप कामयाबी आज किस चीज़ को कहेंगे। तो ये था नंबर 2 स्टेप, मसरूफियत का जाल, दी ट्रैप ऑफ बिजीनेस। नंबर 3 स्टेप भी बहुत ज़्यादा अहम है। नंबर 3 स्टेप है इन्वायरमेंटल प्रेशर, माहौल का दबाव। आप वही बन जाते हैं जो आपके इर्द गिर्द होता है। माहौल इरादे से ज़्यादा ताकतवर होता है। योर इन्वायरमेंट इज़ मोर पावरफुल दैन योर इंटेंशन। ये जुमला अपने जहन में बिठा लें। ये माहौल या इन्वायरमेंट जो प्रेशर है ये हमें एवरेज कैसे रखता है। अगर इर्द गिर्द ऐसे लोग हैं जो दरमियानी मेयार कबूल करें तो आप भी वही करेंगे। इंसान अपने गिरोह या गिरोह के नज़रियात, आदात और उम्मीदों को अपना लेता है। और अगर आपके इर्द गिर्द लोग हर काम में मुश्किलात ही गिनते रहें, हर नए आइडिया पर पानी फेरते रहें, तो आपका हौसला कुदरती तौर पर पोस्ट हो जाता है। अब इससे निकलने का क्या तरीका है? वो ये है कि माहौल बदलें, अपना इन्वायरमेंट चेंज करें। बेहतर मवाद, बेहतर लोग, बेहतर गुफ्तगू। ऐसे लोगों को फॉलो करें या सुने जो आपके मकसद को मामूल बना दें। किसी ऐसे फ़र्द के साथ वक्त गुजारें जो आपसे आगे हो, मेयार खुद ब खुद बन जाएगा। तो इन्वायरमेंट जो आपका माहौल है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये नंबर 3 स्टेप है। नंबर 4 है
جو آپ کو ایوریج بناتا ہے اسٹیپ، وہ ہے کبھی نہ کبھی کا دھوکہ۔ ابھی یہ پوائنٹس جو ہیں یہ ہمیں پتہ ہے، لیکن ہم انہیں اہم سمجھتے نہیں ہیں، اور اسی وجہ سے یہ ہمیں ایوریج زندگی گزارنے پر مجبور کرتے ہیں۔ کبھی نہ کبھی کا چکر، ڈو اٹ لیٹر ڈسیپشن، اوسط یا ایوریج زندگی کبھی نہ کبھی کے وعدے پر بنتی ہے۔ میں شروع کروں گا جب حالات ٹھیک ہوں گے، جب میرا موڈ ٹھیک ہوگا، جب میرا ذہن ٹھیک ہوگا، جب وقت ملے گا، یا کل سے شروع کروں گا، یا جب پیسے آئیں گے۔ یہ سارے بہانے ہوتے ہیں جو کبھی نہ کبھی کے چکر میں ہمیں ناکام اور ایک ایوریج انسان بناتے ہیں، اور کامیاب بندہ، کامیاب پرسن اس طرح سے کبھی بھی نہیں سوچتا۔ اور ابھی یہ آپ نے اس پرسپشن سے، کبھی نہ کبھی کے ڈسیپشن سے نکلنا کیسے ہے؟ دیکھیں جی، کبھی ایک تاریخ نہیں ہوتی، آپ نے یاد رکھنا ہے، کبھی ایک تاریخ نہیں ہوتی۔ مستقبل یا فیوچر ہمیشہ زیادہ آسان لگتا ہے، حال ہمیشہ مصروف، لیکن اس لیے لوگ دیر کرتے رہتے ہیں اور سال گزر جاتے ہیں۔ تو اس سے نکلنے کے لیے اپنے ٹارگٹس کو وقت سے جوڑیں، مزاج سے نہیں۔ کبھی کی جگہ آج صرف 10 منٹ رکھ دیں۔ تیاری نہیں چاہیے، رفتار چاہیے۔ اور یہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ ہم کبھی نہ کبھی کرتے رہتے ہیں، صبح کریں گے، پرسوں کریں گے، پروکراسٹینیشن کرتے رہتے ہیں، اور ہم زندگی میں ایوریج رہتے ہیں۔ نمبر 5 پوائنٹ جو ہمیں ایوریج بناتا ہے، یہ بھی ایک چھوٹا سا پوائنٹ ہے، لیکن جس کے ذہن میں یہ بات چلی جاتی ہے وہ ساری زندگی ایوریج ہی رہتا ہے۔ وہ پوائنٹ ہے کہ شناخت کا قید خانہ۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ پریزن آف آئیڈینٹی۔ آپ خود کو جو سمجھتے ہیں آپ وہی بن جاتے ہیں۔ لوگ ایوریج اس لیے رہتے ہیں کہ وہ خود کو ایوریج مان لیتے ہیں۔ یہ بہت زیادہ خطرناک ہے۔ عمل یا ایکشن ہمیشہ شناخت کے مطابق ہوتا ہے۔ آپ کے اندر آپ اپنے حوالے سے جو شناخت ہوگی نا، آپ جیسا خود کو مانیں گے، آپ کا ایکشن بھی ویسا ہی ہوگا۔ اگر آپ خود کو ایک کامیاب انسان مانیں گے تو آپ کا ایکشن بھی کامیاب لوگوں والا ہوگا، اور اگر آپ کہیں گے کہ میں ڈسپلن والا نہیں ہوں، تو آپ خود بخود جو ہے ڈسپلن والے کام ہیں وہ آپ کو مشکل لگنے لگ جائیں گے۔ تو اس سے نکلنے کا طریقہ صرف یہ ہے کہ اپنی شناخت جو آپ کے اندر آئیڈینٹی اپنی بنی ہوئی کہ میں ایک ناکام انسان ہوں، اس عادت کو ختم کریں، اور کہیں خود کو کہ میں وہ شخص ہوں جو اپنے وعدے پورے کرتا ہوں، اپنے کام کیے بغیر نہیں چھوڑتا، آرام پر نہیں ترقی پر چلتا ہوں۔ اور پہلے شناخت بنے گی آپ کے ذہن میں، پھر ایکشن ہوگا، اور پھر ہی تبدیلی آئے گی۔ ٹھیک ہے، یہ نمبر 5 پوائنٹ تھا۔ اور نمبر 6 پوائنٹ ہے جو کہ بہت زیادہ اہم ہے، جو ہمیں ایوریج رہنے پر مجبور کرتا ہے، وہ ہے لیک آف کنسسٹنسی، مستقل مزاجی کا نہ ہونا۔ یہ بہت اہم پوائنٹ ہے، اور یہ ہر کامیاب انسان میں کنسسٹنسی پائی جاتی ہے۔ کسی کام کو شروع کرنا اور جلد ہی ہار مان لینا، یہ ہے ناکام لوگوں کی عادت۔ لیکن اگر آپ کامیاب لوگوں کی کہانیاں پڑھیں، ان میں سب سے بڑا جوہر، جو سب سے اہم چیز آپ کو نظر آئے گی، وہ ہے کنسسٹنٹ ایفرٹ، مستقل مزاجی سے لگے رہنا۔ اور اگر آپ میں کنسسٹنٹ ایفرٹ نہیں ہے میرے بھائیوں، تو آپ زندگی کے کسی بھی میدان میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ یہ پوائنٹس ہیں جنہیں آپ نے خود میں دیکھنا ہے کہ اگر ان میں سے کچھ سائنس میرے اندر ہیں تو میں بھی ممکن ہے کہ ایک ایوریج انسان ہوں۔ اور اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا کہ ان پوائنٹس کے بعد ان سے نکلنے کا بھی طریقہ بتایا ہے، تو ان پر آپ عمل کریں اور آپ ایک کامیاب انسان بن جائیں گے۔ ایک بار میں پھر آپ کے سامنے ریمائنڈ کر دوں، دیکھیں جی، پہلا پوائنٹ ہے کہ کمفرٹ زون، آرام کا چکر۔ نمبر 2 ہے دی ٹریپ آف بیزینس، مصروفیات کا جال۔ 3 ہے انوائرمنٹل پریشر، ماحول کا دباؤ۔ 4 ہے ڈو اٹ لیٹر ڈسیپشن، کبھی نہ کبھی کا دھوکہ۔ نمبر 5 ہے پریزن آف آئیڈینٹی، شناخت کا قید خانہ۔ اور نمبر 6 ہے لیک آف کنسسٹنسی، مستقل مزاجی کا نہ ہونا۔ لیک آف کنسسٹنسی، مستقل مزاجی کا نہ ہونا۔ صرف 30 دن ان 6 پوائنٹس پر عمل کریں، آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ ایوریج کتنا پیچھے رہ گیا ہے۔